باہر کے دشمن اور اندر کے غدار کبھی ختم نہیں ہوتے. جاؤ محمد جاؤ. شہزادی کو لینے سے پہلے عثمان. برکلوہان، نہ تم میرے بیٹے کی جان لے سکو گے. اب تمہاری موت کا وقت آ گیا ہے، اور نہ شہزادی. اب شکار بنو گے. حملہ! شادی کی حفاظت کرو. آ جاؤ. ہم تمہیں ڈھونڈ لیں گے. بتاؤ عثمان سردار کہاں ہے تاکہ تمہاری جان بخش دوں. نہیں، تم چاہ کر بھی ایسا نہیں کر سکو گی. لگتا ہے خود ہی تلاش کرنا پڑے گا. مجھے شہزادی مل گئی. شہزادی مل گئی مجھے. کیسے؟ عثمان کے بیٹے اورحان نے میرے پاس پناہ لی. وہ اپنے بابا کی مہمات سے ناراض تھا. وہ شہزادی کو حوالے کر کے یہ مسئلہ ختم کرنا چاہتا ہے. کہاں؟ انہوں نے اسے گوکپنار کے گھر میں رکھا ہوا ہے اور اورحان اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں جا رہا ہے. اس کی کمر پر تلوار بھی نہیں ہے. ابھی یعنی شہر سے خبر آئی ہے عثمان اسی طرف آ رہا ہے. عثمان یہاں آنے والا ہے. تم سب مل کر اس کا سر کاٹ ڈالو گے اور میں شہزادی کو لینے جا رہا ہوں. ہم اس وقت تک نہیں رکیں گے جب تک ہم اپنے بھائیوں کا بدلہ نہ لے لیں. اللہ اکبر.
मेरे शहर को आग में झोंक दिया, मेरे लोगों पर जुल्म किया। खड़े हो जाओ। इधर देखो, यहाँ का गोरखलोहान। हाँ, अभी यानी शहर जाना होगा। चलो अब हम चलेंगे और अब गद्दारों का सामना कर। चलो। अलाउद्दीन, आज तुम्हारा असली चेहरा सब देख लेंगे। अलाउद्दीन, चलो। सुल्तान याकूब को जबरदस्ती यानी शहर में रखने का क्या मतलब है? उस्मान सरदार, गोरखलोहान, क्या आपने इसे मार डाला? हाँ, सुल्तान याकूब हक पर थे। अब क्या तुम? उस्मान साहब अपनी मर्जी के मालिक हैं। अलखानी रियासत के अमीर को कत्ल कर रहे हो। इसके बाद क्या होगा ये सोचे बगैर ये सब कुछ कर डालते हैं। बताइए ना, जो कुछ आपके साथ होने वाला है आपको मालूम भी है क्या? गौर से देखो इसे, देखो इसे। इसको भी देखो जरा, गोरखलोहान। क्या हुआ? तुमने क्या किया उस्मान? अभी तो बहुत से सर गिरेंगे। छोड़ो, कुछ अंदाजा है याकूब साहब? अहमद भाई, छोड़ो मुझे, छोड़ो। याकूब साहब का बेटा महमद, सारी चालें बेनकाब हो गई। याकूब साहब जहर को ताई को मारने की कोशिश कर रहा था। हमने जो कुछ अपने कानों से सुना, क्या वो दुरुस्त है सुल्तान याकूब? क्या करूं मैं आपके साथ याकूब सरदार? अगर अभी जान से मार दूं मैं, तो ये भाइयों के दरमियान खूरेजी होगी। इंतकाम के लिए ये लोग मेरे पीछे आएंगे। आपको भाई समझकर अपने सीने से लगा लूं मैं, तो मेरा दिल मुतमईन नहीं होगा। क्या करूं मैं? बताइए याकूब सरदार, अगर आप मेरी जगह होते तो क्या करते? एक लफ्ज भी गलत नहीं, तुम सही हो। जो कुछ कहा है दुरुस्त है सरदार। अगर मैं तुम्हारी जगह होता, इस हालत में अगर मेरे हाथ में तलवार होती तो
तुम्हारा सर काट देता। किस माफ नहीं करता तुम्हें। मैंने जो कुछ किया याकूब सरदार, वो अपनी सुल्तान जल्दी से तबीब बन। ध्यान से सिपाहियों, किसने किया है ये? बाबा सिपाहियों, वो आपस में हमें लड़वाना चाहते हैं। चलो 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 जल्दी करो। घोड़े लेके आओ। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे दौलत उस्मानिया का जो ज़वाल था वो किस तरह इन पर पहुंचा। तैमूर लंग अपने लश्कर को ले आगे बढ़ा, सिवा इस पर कब्जा कर लिया और इस शहर के मुहाफिज लश्कर को, जिसकी क़यादत बायजीद का बेटा अर्तुगरुल कर रहा था, शिकस्त दी। बायजीद तकरीबन 20 लाख मुजाहिदों पर मुश्तमिल एक लश्कर लेकर आए और तैमूर लंग के मुकाबले के लिए अंकरा पहुंचा। दोनों फौजों का आमना सामना हुआ। 20 जुलाई 1402 को तैमूर अपना लश्कर जर्रार लेकर आगे बढ़ा। दोनों लश्कर आपस में गुथ गए। मुगलों को कामयाबी हुई। बायजीद गिरफ्तार हो गया और कैद की हालत में 1 साल बाद राही मुल्क अदम हुआ। तैमूर लंग के मुकाबले में बायजीद की नाकामी की वजह इसकी अजलत और वो जंगी जुनून था जिसकी बदौलत वो अपने मद्दे मुकाबिल की सही ताकत का अंदाजा ना लगा सका था। अपनी 20 लाख फौज के हमरा जहां बायजीद ने पड़ाव किया और जिसे मैदान का राजार के तौर पर मुंतखब किया, वो किसी लिहाज से इस काबिल नहीं था कि इसे मैदान जंग मुंतखब किया जाता। फिर तैमूर की फौज और बायजीद की फौज तादाद के लिहाज से भी एक जैसी नहीं थी। तैमूर की फौज इस 1000 जंगजुओं पर मुश्तमिल थी। फिर बायजीद के बहुत सारे फौजी तो पानी की अदम दस्तयाबी की वजह से प्यास से मर गए। क्योंकि बलाखी गर्मी पड़ रही थी, जूं ही दोनों लश्कर आपस में गुत्थे तारी लश्करों के पांव उखड़ गए जो बायजीद की फौज में थे और वो अंकरा से भाग खड़े हुए। इसी तरह एसयूव ये अमारत के लश्कर जो इसकी फौज में इन इलाकों की फतह के बाद शामिल हुए थे, साबित कदमी का मुजाहिरा ना कर सके। बायजीद और इसकी बकिया फौज बड़ी बहादुरी से लड़ी, लेकिन इनकी एक न गई और मैदान तैमूर के हाथ रहा। मगरब की नसरानी हुकूमतें तैमूर लंग की कामयाबी से बहुत खुश हुई और इस्लाम दुश्मन फरमा नरवा यजीद की मौत की वजह से खुशी से झूम उठे। इंग्लिस्तान, फ्रांस, नश्ताला के मलूक और कुस्तुनतुनिया के बादशाहों ने तैमूर लंग को मुबारकबाद दी के पैगाम भेजे। यूरोप को यकीन हो गया था कि उस्मानी खतरा, जिससे वो अरसा दराज से डरे हुए और सहमे हुए थे, हमेशा हमेशा के लिए टल गया। बायजीद की शिकस्त के बाद तैमूर ने इन्हें बारूसा और दूसरे कई शहरों और कलों पर कब्जा कर लिया। इसके बाद वो आगे बढ़ा और अजमीर के दरवाजे पर दस्तखत दी और इसे रोडास के घोड़सवारों के कब्जा से निजात दी। मुकद्दस योना के घोड़सवारों पर हमला दरअसल तैमूर की एक चाल थी। आलमी इस्लाम इसे लान तन कर रहा था। बायजीद की यूरोप की तरफ बढ़ती हुई फौजों पर हमला करके इसने इस्लाम पर खारी ज़रब लगाई है। तैमूर की यह कोशिश थी कि वो अपने आप को इस इल्ज़ाम से बरीउज़्ज़मा साबित करे और लोगों को ये बावर कराए कि यूरोप की तरफ बढ़ते हुए मुसलमानों के कदमों को कोई नहीं रोक सकता और ये कि तैमूर के पेश नज़र भी यूरोप को फतह करना है। मुकद्दस योना के घुड़सवारों के साथ जंग करके एनाजोल पर हमलों को वो जहाज का रंग देता। इसी तरह तैमूर ने एशियाई को चक अमरा को अपनी साबका इमलाक की तरफ वापस कर दिया और इसी तरह वो अमारात जिनको बायजीद ने अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया था, दोबारा खुद मुख्तार हो गई। तैमूर एक और सियासी चाल चला और यजीद के बेटों में फूट डालकर ताज तक के लिए इनको आपस में लड़ा दिया। जहां तक खानी जहांगी का ताल्लुक है, दौलत उस्मानिया को एक अंदरूनी खतरे का सामना करना पड़ा। बायजीद के बेटों के दरमियान तख्तो ताज के लिए घरेलू तनाजा उठ खड़ा हुआ और ये खाना जंगी 10 साल यानी 806 से लेकर 1403 तक जारी रही। बायजीद के 5 बेटे थे और ये पांचों हर मार्के में अपने बाप के शाना बशाना लड़े।
ان میں سے ایک کا نام مصطفیٰ تھا جس کے بارے گمان کیا جاتا ہے کہ وہ جنگ میں مارا گیا۔ دوسرا بیٹا سلیمان اپنے باپ کے ساتھ تیمور کی فوجوں کے ہاتھوں گرفتار ہوا۔ باقی تینوں بھاگنے میں کامیاب رہے۔ ان میں سے بڑا جس کا نام سلیمان تھا ایڈریان نوبل پہنچا اور اعلان کر دیا کہ وہ جہاں کافر عیسیٰ روسا پہنچا لوگوں کے سامنے اپنے باپ کے جانشین ہونے کا اعلان کیا، جبکہ محمد جان سب میں چھوٹا تھا۔ ایشیا کو چک کے شمال مشرق میں آماسیا چلا گیا۔ اس کے ہم رکاب کچھ سپاہی بھی تھے اور تینوں بھائی جو لخت لخت سلطنت کے ٹکڑوں پر لڑ رہے تھے کے درمیان جنگ چھڑ گئی۔ دشمن چاروں طرف سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ ادھر تیمور لنگ نے موسیٰ کو رہا کر دیا تاکہ وہ فتنہ فساد کی اس آگ کو تیز کر دے اور اس کے شعلوں کو ہموا دے۔ وہ انہیں جنگ پر اکسانے لگا اور انہیں ایک دوسرے کے خلاف جنگ آزما ہونے کی ترغیب دینے لگا۔ جب خشک ترسب جل کر راکھ ہو گیا تو تیمور لنگ اپنے لشکر کو لے آگے بڑھا اور اپنے پیچھے شہروں کو اس حال میں چھوڑا کہ وہ سب بری حالت میں ویرانوں کا منظر پیش کر رہے تھے۔ لاقانونیت اور بدحالی گویا صدیوں سے ان شہروں کا مقدر تھی۔ دولت عثمانیہ کی تاریخ میں یہ مرحلہ ابتلاء و آزمائش کا مرحلہ تھا جسے فتح قسطنطنیہ کی صورت میں متشکل عملی غلبہ سے پہلے آنا ضروری تھا۔ یہ الہی قانون ہے کہ وہ کسی قوم کو اس وقت تک غلبہ اور اقتدار ادا نہیں کرتا جب تک اسے ابتلاء آزمائش کے مختلف مراحلوں سے نہ گزارے اور سونے کو بٹی میں ڈال کر اسے کندن نہ بنا لے۔ اللہ کریم اپنی ابدی سخت کے ذریعے انسانوں کو آزمائش سے گزارتا ہے تاکہ کھوٹا اور کھڑا پاک و ناپاک لگ ہو جائے۔ امت مسلمہ کے بارے میں بھی خداوند عالم کا یہی قانون ہے جس سے مفر کی کوئی صورت نہیں۔ سو اللہ کریم کی یہ حیثیت تھی کہ وہ اہل ایمان کو آزمائے، ان سے سخت امتحان لے تاکہ ان کے ایمان میں کوئی کجی کوئی کھوٹ باقی نہ رہے، اور پھر اس کے بعد وہ انہیں زمین پر غلبہ تسلط عطا کرے۔ غلبہ اقتدار سے پہلے مسلمانوں کو ابتلاء و آزمائش سے دوچار کرتا ان میں کسی طرح کی کھوٹ باقی نہ رہے ایک حتمی امر ہے، تاکہ اس کے بعد ان کی بنیادیں تمکین و رسوخ پر قائم ہوں۔ کیا ایک جگہ پر یہ بات آتی ہے، کیا لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ انہیں صرف اتنی بات پر چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ کہیں ہم ایمان لے آئے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ اور بے شک ہم نے آزمایا تھا ان لوگوں کو جو ان سے پہلے گزرے، بس اللہ تعالیٰ دیکھے گا انہیں جو سچے تھے اور ضرور دیکھے گا جھوٹے تھے جو۔ تو ناظرین محترم، آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ اندرونی اختلافات کے باوجود عثمانی انقرہ پہنچنے والی مصیبت کے سامنے ڈٹ گئے، جہاں تک کہ محمد اول بلا شرکت غیر عثمانی سلطنت کے تاجور قرار پائے، اور وہ تمام علاقے جو اس عظیم سلطنت کے زیر نگیں رہ چکے تھے ایک ایک کر کے دولت عثمانیہ کے زیر نگیں ہوتے چلے گئے۔ انقرہ کے حادثہ سے دولت عثمانیہ کا بچ نکلنا اس کے منج روانی کی وجہ سے ہے جس پر یہ عظیم دولت چل رہی تھی، کیونکہ اللہ کریم نے عثمانیوں کو عقیدہ، مذہب، اخلاق، عادات اور جہاد فی سبیل اللہ حوالے سے باقی تمام مسلمانوں پر خاص نوعیت عطا فرما کر رکھی تھی۔ اللہ کے فضل و کرم سے عثمانیوں نے اپنا دینی جذبہ اور اپنے اچھے اخلاق کی پوری طرح حفاظت کی۔ پھر وہ کمال مہارت جس کے ساتھ اورحان اس کے بھائی علاؤ الدین نے اپنی دولت کی تنظیم فرمائی تھی، وہ حیرت افزا عدلیہ کا اور عثمانی جوانوں اور بچوں کی تعلیم و تربیت اور دوسرے کئی اسباب ایسے تھے جنہوں نے عثمانیوں کو ایک فعال اور مکمل قوت بنا دیا تھا۔ واقعہ انقرہ کے بعد بہت ہی تھوڑے عرصہ میں کھنڈرات اور ویرانوں کے درمیان سے یہ سلطنت دوبارہ ابھری، اپنی کھوئی ہوئی طاقت کو بحال کیا اور اس کی رگوں میں زندگی اور